मुस्लिम लीग नून की बड़ी लाडली और चहेती, जिनको चीफ ऑर्गेनाइजर बना दिया गया, बड़े सीनियर लीडरशिप को एक साइड पर करके मियां शहबाज शरीफ साहब ने कि हमें नाक रगड़नी पड़ रही। उन्होंने नातल्लुकी का ऐलान कर दिया कि इस हुकूमत से मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं है, चचा जान के साथ कोई ताल्लुक नहीं है उनका। हमारी हुकूमत तब आएगी जब आपके वालिद मोहतरम आएंगे, यानी एक और ट्रक की बत्ती। उन्होंने आज सदर मुमलिकत को खत लिखा। किसी ने आपसे कहा कि आपका कान कुत्ता ले गया है, तो बजाय इस बात के कि कान चेक कर लें, खान साहब ने कुत्ते के पीछे दौड़ लगाई। हम लोग उनको खींच कर ला रहे हैं इस तनाज़ात के अंदर। यानी आपकी ये क्या कोशिश है कि आर्मी जो सी है वो गैर जानबदार ना रहे। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं अशरफ सुहेल और आप देख रहे हैं अशरफ सुहेल ऑफिशियल। मेरे साथ हैं अब्दुल मुकद्दम कामरान और हाशिम ज़हीर। आज हम जो बात करने जा रहे हैं वो दो तीन मौजू हैं और बहुत ही हसास मौजू हैं। एक तो हम बात करेंगे कल से जो हुकूमत ने एक महंगाई का जो सैलाब है उसके जो बंद खोले हुए हैं और उसका एक सिलसिला जो उनसे इसको किया हुआ है शुरू, उसके ऊपर। दूसरा हम बात करेंगे मुस्लिम लीग नून की बड़ी लाडली और चहेती और चीफ ऑर्गेनाइज़र है, जिनको चीफ ऑर्गेनाइज़र बना दिया गया, बड़े सीनियर लीडरशिप को एक साइड पर कर मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ के आज के स्टेटमेंट के ऊपर या आज की उनके रिबटल के ऊपर जो उन्होंने महंगाई पर दिया। और तीसरे हमारे और आप सब के महबूब कायद और तहरीक इंसाफ के चेयरमैन और एक्स प्राइम मिनिस्टर जनाब इमरान खान, जो वो काम कर रहे हैं, जो वो एक्टिविटीज़ उन्होंने जो इख्तियार की हुई हैं, हम उनका भी इहाता करेंगे। सो हम पहले तो जाएंगे हुकूमत की तरफ। हमने कल भी बात की थी कि मौजूदा जो हुकूमत है, ये जो इत्तेहादी जमातों का एक ग्रुप है जो इस वक्त मुल्क को गवर्न कर रहा है नेशनल लेवल के ऊपर, इन्होंने एक बहुत बड़ी सियासी बेवकूफ़ी, हमाकत और कुता अंदेशी की अप्रैल में 2022 में कि एक हुकूमत को जो अच्छा बुरा जो कुछ भी कर रही थी, यानी तहरीक इंसाफ की हुकूमत, मुआशी मामलात को और दीगर मामलात के ऊपर जो भी उसका स्टैंस था, जो भी इनपुट थी और उसकी जो परफॉर्मेंस थी, उसको इन्होंने 4 साल 3.5 साल महंगाई के नाम पर, यानी महंगाई को इन्होंने एक मरकज़ी नुक्ता बना के रखा और उसके ऊपर लॉन्ग मार्च किए, धरने दिए, एहतजाज किया। मौलाना फजलुर रहमान जो आजकल कम दिखाई देते हैं, वो उन दिनों में तो वो कहीं पकड़े ही नहीं जा रहे थे, यानी कहीं टिक ही नहीं रहे थे। इसी तरह से मुस्लिम लीग नून है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है और दीगर जो उनकी इत्तेहादी जमातें हैं। कौन ऐसी पार्टी थी जिसने महंगाई के ऊपर एक शोर नहीं मचाया, एक एहतजाज नहीं किया और उस वक़्त की जो हुकूमत थी तहरीक इंसाफ की, उसको मुर्दे इल्ज़ाम नहीं ठहराया। और इस शोर और हंगामा राई के नतीजे में बिलाखिर अप्रैल में 2022 में खान साहब की हुकूमत जो है वो ख़त्म हुई और ये जो इत्तेहादी हुकूमत है ये आ गई। अच्छा, इन्हें अच्छी तरह से पता है, ये जानते थे और इसका बरमला इजहार भी करते थे कि उस वक्त इकॉनमी ठीक नहीं है और इसके असरात आने वाले दिनों में बड़े ही मुज़िर और मुहलिक होंगे। इसके बावजूद उन्होंने उस हार को, जो अपनी तरफ से शायद वो बड़ा एक एजाज़ समझ का अपने गले में उन्होंने डाला, और जो कहने वाले वो ये भी कहते हैं कि असल में उनका मकसद अपने कुछ मुकदमात को आगे पीछे करना था। खैर, हम इसके बहस में नहीं पड़ते, लेकिन जब उन्होंने हुकूमत संभाली तो फिर उन्हें पता था कि क्या होना है और फिर जो हुआ वो हम सब ने देखा और हम देख रहे हैं। IMF जो है वो नाराज़ था, उसको मनाने के लिए खुद मियां साहब ने कहा, मियां शहबाज शरीफ साहब ने, कि हमें नाक रगड़नी पड़ रही है। और ज़ाहिर है कि IMF का जो मामला है, जब तक IMF पाकिस्तान के साथ अंगेज नहीं होता है, पाकिस्तान के मुआशी मसाइल को के हल का कोई रास्ता तलाश नहीं किया जा सकता था। तो IMF को एग्री करने के लिए क्या कुछ नहीं किया गया। और अगर हम पिछले 11 माह को देखें, 10-11 माह को, तो बड़ी ही एक ऐसे हौलनाक फैसले किए गए हैं मजबूरी में या किसी भी शक्ल में कि जिसका बहरहाल जो असर है अवाम के लिए और मुल्क के लिए वो किसी शक्ल में अच्छा नहीं गया। अभी जो रिसेंट जिस पर हम बात करने जा रहे हैं, जो कल से एक सिलसिला शुरू हुआ, उसके नतीजे में महंगाई का एक तूफान है जो खड़ा हो चुका है। और अभी मिनी बजट का जो कह लें कि ताजियाना जो है वो बेचारे गरीब अवाम की कमर पर पड़ ही रहा था कि एक और बम गिरा दिया गया लोगों के सरों के ऊपर कि पेट्रोलियम मसनूआत की कीमत में 9 रुपये से लेके 22 रुपये तक, 22 रुपये 20 पैसे तक की बढ़ोतरी कर दी गई।
سوچیں ذرا کہ ایک عام آدمی، ایک موٹر سائیکل چلانے والا بندہ جو ہے، اگر وہ روزانہ 1 سے 2 لیٹر پیٹرول استعمال کرتا ہے اپنی موٹر سائیکل میں، تو مہینے میں اس کے بجٹ کے اوپر کتنا برا اثر پڑا ہے۔ اور صرف پیٹرول نہیں، گیس بھی مہنگی کرتی گئی ہے، بجلی بھی مہنگی کرتی گئی ہے، یعنی کوئی چیز چھوڑی نہیں ہے، کوئی سایہ چھوڑا نہیں ہے جہاں پہ جا کے بیچارے عوام کچھ پناہ لے سکیں۔ یہ ہیں حالات، اور یہ حالات میں نے کل بھی کہا تھا کہ موجودہ حکومت نے آپ بیل مجھے مار والی جو سوچ ہے اس کو اختیار کرتے ہوئے اپنے پاؤں پر آپ کلہاڑا مارا ہے، بلکہ کلہاڑا رکھے نا تو اس کے اوپر زور سے خود پاؤں مارا ہے۔ ایک حکومت ہے، آپ اس کو کرنے دیں 5 سال پورے۔ اب آج تک تحریک انصاف کو، خان صاحب کو بھی پتہ چل چکا ہوتا، یا وہ انگیج کر چکے ہوتے، معاملہ ٹھیک کر چکے ہوتے۔ اب یہ جو سارا کچھ ہو رہا ہے، یاد رکھیے گا، یہ جو اس وقت اتحادی حکومت ہے، یہ انہیں بھگتنا ہی پڑے گا۔ یہ سیاسی جو خودکشی انہوں نے کی ہے، جو تھوڑی بہت ساکھ بچی ہوئی تھی، اس کو انہوں نے جو تباہ کیا ہے اپنے ہاتھوں سے، اسی شاخ کو کاٹا ہے جس پر وہ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ نیچے اب گریں گے ہی۔ اس کو بھگتنا پڑے گا انہیں unless کہ وہ کوئی 380 کے اوپر جا کر کوئی ایسا کوئی کارنامہ یا کوئی ایسا چمتکار، کوئی ایسا معجزہ نہ دکھا دیں کہ ملک میں دودھ کی نہریں بہہ پڑیں، لوگ جو ان سے آرام و سائش میں چلے جائیں۔ وہ مجھے دور دور تک ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا۔ الیکشن آپ جتنا مرضی ڈیلے کروا لیں، جو مرضی کر لیں، جب تک عوام کو آپ ریلیف نہیں دیں گے، آپ عوام کو منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے۔ آج ہی آپ لوگوں نے جو ڈیسیجن کیا ہے نا کہ ضمنی الیکشن میں ہم نے نہیں جانا، یہ دراصل اسی خوف کا نتیجہ ہے۔ اب اس موقع کے اوپر بڑی ہی ایک بظاہر، میں اسے دلچسپ کہہ سکتا ہوں، لیکن بٹوین دا لائن، انڈر دا روٹ، ایکچولی بڑی ہی ایک خوفناک اور بھیانک بات کی ہے محترمہ مریم نواز نے۔ آج انہوں نے مسلم لیگ نون کی یوتھ کے نمائندوں سے گفتگو کی ہے ذرائع کے مطابق، اور اس میں انہوں نے کہا کہ انہوں نے لا تعلقی کا اعلان کر دیا کہ اس حکومت سے میرا کوئی تعلق ہی نہیں ہے، چچا جان کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے ان کا۔ مسلم لیگ نون جو ہے وہ رول کر رہی ہے، بی بی کا کوئی تعلق نہیں ہے اس کے ساتھ، بی بی مریم کا کوئی دور دور تک تعلق نہیں۔ کہتے ہماری تو حکومت ہی نہیں ہے، میں تو اس حکومت کا حصہ ہی نہیں ہوں۔ مسلم لیگ نون کی آپ چیف آرگنائزر ہے، اور مسلم لیگ نون جو سی ہے اس کا پرائم منسٹر بیٹھا ہوا ہے اسلام آباد میں، اور آپ کہہ رہی ہیں ہماری حکومت ہی نہیں ہے۔ کس طرح سے یہ ہو سکتا ہے؟ ہاؤ کین دیٹ پاسبل کہ آپ کی یہ بات جو سی ہے اس کو مان لیا جائے؟ ایک عام آدمی، ایک عام شخص جو آپ سے کچھ امید رکھتا ہے، کیا وہ مان جائے گا اس چیز کو؟ آپ کہہ رہی ہیں میرا اس کے ساتھ کوئی تعلق ہی نہیں ہے، ہماری حکومت تو تب آئے گی جب آپ کے والد محترم آئیں گے۔ اور وہ کہہ رہی ہیں کہ میاں نواز شریف ہیں جو اس ملک کو مسائل سے نکال سکتے ہیں، یعنی ایک اور ٹرک کی بتی، ایک اور جھانسا، ایک اور سراب ہے جس کے پیچھے آپ لوگ عوام کو لگانا چاہ رہے ہیں، اپنی غلطیوں کو تسلیم کرنے سے انکاری ہیں، اپنے ہولناک جو اقدامات ہیں ان سے آنکھیں بند کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ خدا کا نام ہے، کچھ سمجھیں اس چیز کو۔ یعنی جو لوگ بالکل لا تعلق ہیں ان کو آپ تعزیانے برسا رہے ہیں، ان کے اوپر مہنگائی کے، ان کو آپ نے دبا دیا ہے، ان کو زمین سے نیچے ان کو دفن کر دیا مہنگائی کے انگاروں کے نیچے، اور پھر کہہ رہے ہیں میرا تو تعلق ہی کوئی نہیں ہے۔ یہ کیا طریقہ کار ہے؟ اور میں موجودہ حکومت کو اس موقع کے اوپر ایک مشورہ ضرور دوں گا کہ اگر آپ میں دم ہے نا، آپ کے پاس ایڈمنسٹریٹولی کچھ پاورز ہیں، اور پرائم منسٹر شہباز شریف جو ہے، جو ان کی شہرت ہے کہ وہ بہت اچھے ایڈمنسٹریٹر ہیں، پنجاب میں انہوں نے بہت مینج کیا چیزوں کو، تو وہ عام آدمی کو، عام لوگوں کو مہنگائی کا، جو ناجائز مہنگائی کا اور مصنوعی مہنگائی کا ظلم اور عذاب ہے، کم از کم اس سے تو نجات دلا دیں۔ اپنے جیسے عوام سے بھی درخواست کروں گا کہ مہنگائی کا یہ جو حلہ ہے نا، اور یہ جو عذاب ہے، اس میں سے آپ کو شاید کوئی بھی نہیں نکالے گا۔ ہاں، اگر آپ خود کوشش کریں، کوئی آرگنائز ایفرٹ کر لیں، تو آپ اس کی شدت سے کسی حد تک محفوظ رہ سکتے ہیں۔ اپنی آواز اٹھائیں، بتائیں لوگوں کو جا کر، جو بھی خاص طور پر یوتھ جون سی ہے وہ آگے آئے کہ یہ جو مہنگائی کی لہر ہے اس کو اس کی ایکچوئل پوزیشن کے ساتھ ہی کھڑا رہنے دیا جائے، اس میں مصنوعی اضافہ جو ہے اس کو روکنے کے لیے ہم کوشش کریں، مہنگی چیزوں کا بائیکاٹ کر دیں، تھوڑا لے لیں۔ ممکن ہے کہ اس سے آپ کے بجٹ کے اوپر کچھ اثر پڑے، ورنہ یہ جو حکمران اور حاکم ہیں ان کو تو دکھائی یہی دے رہا ہے کہ انہیں کچھ احساس نہیں ہے، انہیں کچھ نہیں پتا کہ انہوں نے کیا کرنا اور کیا نہیں کرنا۔ تیسری بات جو ان سے وہ یہ ہے کہ میں اب کیا کہوں کہ جو ہماری اپوزیشن ہے اور جو اپوزیشن کو لیڈ کر رہے ہیں مسٹر عمران خان، آپ ذرا ان کو دیکھ لیں کہ وہ کیا کر رہے ہیں۔ انہوں نے آج صدر مملکت کو خط لکھا، اور خط لکھا ہے 2
जर्नलिस्ट हैं उनके एक के ट्वीट और एक के कॉलम की बिहाफ पर। जावेद चौधरी साहब हैं उनके कॉलम के बिहाफ पर, और आफ्ताब इकबाल साहब हैं उनका कोई ट्वीट है उसके बिहाफ पर। खान साहब ने, वो कहते हैं ना कि किसी ने आपसे कहा कि आपका कान कुत्ता ले गया है, तो बजाय इस बात के कि कान चेक कर लें, खान साहब ने कुत्ते के पीछे दौड़ लगा दी। मतलब कि कहीं सुनी बात को वेरीफाई किए बगैर आपने अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर और सदर मुमलकत डॉक्टर आरिफ अलवी को एक लेटर लिखे और उनसे कहा है कि जो एक्स आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा हैं उनके खिलाफ इंक्वायरी करें और एक्शन करें, आइन के आर्टिकल 243 और 44 की रोशनी कि उन्होंने कैसे कह दिया हमारी हुकूमत के बारे में कि हम समझते हैं कि ये हुकूमत इस काबिल नहीं कि इसको चलाया जाए। उन्होंने फ़ोन टेप किए, रिकॉर्ड किए, क्यों रिकॉर्ड किया? उन्होंने अपने इख्तियारात को नाजायज़ इस्तेमाल किया और इस तरह की बला बहुत सारी बातें उन्होंने उस लेटर में लिखी हैं और कहा है कि चूँकि आप अफवाज पाकिस्तान के भी सुप्रीम कमांडर हैं तो आर्मी चीफ जो एक्स आर्मी चीफ हैं उन पर रिसर्च करें। खान साहब खुद भी जानते हैं, बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, उन्हें पता है कि वो जावेद चौधरी के साथ उनके रिलेशन कैसे रहे हैं, उन्हें ये भी पता है कि आफ्ताब इकबाल के साथ उनका इंटरेक्ट कैसा रहा है। आजकल तो आफ्ताब इकबाल उनके बड़े क्लोज हैं और जावेद चौधरी साहब भी हो जाएंगे, लेकिन वो कम अज़ कम लंबी अरसे से जर्नलिस्ट जो कम्युनिटी है उसके साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं, उन्हें पता है कि कौन क्या है। मैं किसी के बारे में कुछ नहीं कह रहा, अगर नहीं पता तो जो जर्नलिस्ट कम्युनिटी के जिसे कह लें लोग हैं उनका उनमें एक सर्वे करवा लें कि उनकी क्या राय है जावेद चौधरी साहब के बारे में और आफ्ताब इकबाल साहब के बारे में। उन्होंने जो ट्वीट किया है या कॉलम लिखा है, क्या आपने आपके जो मीडिया सेल है या आपका जो अपना कोई पॉलिटिकल सेल है या कोई आपके जो इन्वेस्टिगेटिव कोई लोग होंगे आपके अंदर भी जिम्मेदार समझदार बादशाह और लोग, क्या उन्होंने उन लेटर्स की तहकीक की, उसके ऊपर रिसर्च आउट किया? आपने खत लिख दिया और ये वही जनरल बाजवा हैं। आप तो एक कुछ जब से वो रिटायर हुए हैं उनके पीछे हाथ धो के पड़े हुए हैं खान साहब, लेकिन ये वही जनरल बाजवा हैं। 2018 में जो आपकी हुकूमत बनी थी ना, तो उस वक़्त आर्मी चीफ यही थे और उस वक़्त आपकी हुकूमत को एक वाज़े अक्सरियत नहीं मिली थी आपकी पार्टी को हुकूमत साजी के लिए। इलेक्शन के दौरान भी इलेक्टेबल्स आपकी टिकटों के ऊपर लड़े और आफ्टर इलेक्शन रिजल्ट्स आपको इलेक्टेबल्स दिए गए। जहांगीर तरीन का जहाज इस बात का गवाह है, अलीम खान के पैसे इस बात के गवाह हैं। डेफिनेटली उसके बाद उस वक्त भी इस्टेब्लिशमेंट का कोई ना कोई तो रोल होगा। और आपने जो धरना दिया लंबे अरसे तक और उसमें आपने अंपायर की उंगली का जिक्र किया, वो क्या था? फिर आपने जनरल बाजवा के साथ 3.5 साल तक एक इश्तराक के साथ काम किया। उन 3.5 साल के दौरान आपके इस्टेब्लिशमेंट के बारे में, अफवाज पाकिस्तान के बारे में और आर्मी चीफ के बारे में बयानात को इकट्ठा करने की ज़रूरत है और आपके सामने रखने की ज़रूरत है कि आपने आर्मी चीफ के बारे में क्या क्या कहा हुआ है। आर्मी चीफ को जो अगले 3 साल की एक्सटेंशन थी वो आपने दी थी, आपकी हुकूमत ने दी थी। और एक वक्त ऐसा भी आया था कि आपकी ऑफर थी आर्मी चीफ को ताहयात आर्मी चीफ बनाने की, मजीद एक्सटेंशन देने की। ये कौन से आयन में लिखा हुआ है, ये कौन से कानून में लिखा है जो आप ये काम करते रहे हैं? और आप खुद बताते हैं कि आर्मी चीफ हर चीज़ में आपकी हुकूमत के दौरान इंटरवेन कर रहे थे। आप कहाँ थे? आप क्या कर रहे थे? आपने उस वक्त भी जनरल बाजवा थे, उस वक्त भी डॉक्टर आरिफ अलवी थे प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। आपने उस वक्त तो कोई ख़त नहीं लिखा, आपने उस वक्त तो कोई ऐसी बात नहीं की, आप लिखते खत। देखिए, मुल्क से ज़्यादा, स्टेट से ज़्यादा, कौम से ज़्यादा, अवाम से ज़्यादा तो कोई आपके लिए आपसे आगे नहीं ना। यू आर अ लीडर ऑफ पाकिस्तान, यू आर द लीडर ऑफ पाकिस्तान नेशन एंड पीपल। आपने तब स्टेप्स क्यों नहीं लिए? एक तरफ आप कहते हैं बड़े दलेर हैं, आप ये भी कहते हैं कि हम किसी के गुलाम नहीं हैं, और फिर आप ये भी कह देते हैं कि उनका कसूर कोई नहीं है। अब वो जो हैं, जो एक्स आर्मी चीफ हैं, वो अगर आराम से बैठे हुए हैं, उन्होंने, आपको पता है इस बात का कि उन्होंने कहा क्या? उन्होंने कहा कि हमारा जुर्म ये नहीं था कि हमने तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ख़त्म किया,
بلکہ جرم یہ بن گیا کہ ہم نے تحریک انصاف کی حکومت کو بچایا کیوں نہیں؟ آپ کس طرف جا رہے ہیں؟ قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں لیکن عدالت میں اب جاتے نہیں ہیں. ہائی کورٹ جیسی اسٹیمڈ عدلیہ، عدالت عالیہ، اس کے جج صاحبان آپ کا انتظار کر رہے ہیں کہ تشریف لائیں حفاظتی ضمانت کے لیے. 2 دن سے آپ وہاں نہیں جا رہے ہیں، اور جب انہوں نے ضمانت کو مسترد کیا تو پھر آپ چل پڑے. اب پھر 2 دن آگے دے دیے ہیں. میں اپنی عدلیہ سے بھی گزارش کروں گا کہ اس طرح کی جو لبرٹی ہے اور اس طرح کا جو ایک چانس ہے نا، فلیکسیبلٹی، وہ عام لوگوں کے لیے بھی کھولیں اس کو. لاکھوں لوگ جو ہیں وہ مقدمات کے انتظار میں ہیں، ہزاروں لوگ جیلوں کے اندر سڑ رہے ہیں، مر رہے ہیں. ہم کہاں ہیں؟ ہم کیا کر رہے ہیں؟ تو خان صاحب آپ نے 2 دن سے عدلیہ کو مذاق بنایا ہوا ہے. قانون کی بالادستی سے آپ نیچے نہیں آ رہے ہیں، وہ آپ کا دعویٰ ہے. شاید آپ کا یہ خیال ہے کہ قانون کی بالادستی آپ کے علاوہ ہر ایک کے اوپر نافذ کر دیجیے. حوالہ دیتے ہیں آپ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا کہ انہوں نے اپنے کہا تھا کہ اگر میری بیٹی بھی چوری کرتی تو میں اس کا بھی ہاتھ کاٹنے کا حکم دیتا. عمل اب جو کر رہے ہیں وہ آپ دیکھ لیں. اب آپ نے ایک نیا کٹا کھول دیا ہے جنرل باجوہ کے اوپر. جنرل باجوہ کے اوپر پہلے بھی آپ بہت ساری تیر و تفنگ کے ساتھ حملہ آور ہیں. اب جو نئی آپ نے چیپٹر کھولا ہے، آپ ذرا دیکھیں تو صحیح کہ اس میں آپ کہاں سٹینڈ کر رہے ہیں. کھلی بات ہے اسلام کی، آپ اسلام کے بہت بڑے دعوے دار اور نمبردار ہیں. قرآن یہ بات کہتا ہے کہ تحقیق اور تصدیق کے بغیر کبھی کسی کے اوپر حملہ آور مت ہونا. پہلے جانچ لو، پرکھ لو، پہلے ویریفائی کر لو کہ یہ بات ٹھیک ہے یا غلط ہے، پھر آپ اگلی بات کریں. آپ نے کیا، جاوید چودھری صاحب نے جو لکھا اور آفتاب اقبال صاحب نے جو ٹویٹ کیا، اس کے جو مندرجات ہیں ان کو آپ نے چیک کر لیے؟ ڈیفینیٹلی نہیں کیا. صرف آپ نے یہ دیکھا کہ موقع آ گیا کہ میں ایک اور اٹیک کر دوں، اور آپ نے کر دیا ہے. آپ کی یہ سیاست اس طرح کی آپ کے لیے اچھی نہیں ہے. اور دیکھیں، میں آخری بات آپ سے یہ بات کہوں گا، بہت سارے لوگ اس پر معترض ہیں کہ جی آرمی خاموش بیٹھی ہوئی ہے. بہت ہی خاموشی اختیار کی ہوئی ہے. مسلح افواج کی قیادت جنرل عاصم نصیر کو آپ دیکھ لیں، ان کا ابھی تک کوئی ایسا سٹیٹمنٹ نہیں آیا جو پولیٹیکل ہو. ہم لوگ ان کو کھینچ کر لا رہے ہیں اس تنازعات کے اندر. یعنی آپ کی یہ کیا کوشش ہے کہ آرمی جون سی ہے وہ غیر جانبدار نہ رہے اور کود پڑے اس بے سمت ہنگامہ آرائی میں؟ ایسا نہ کرے. اس طرح کا جو رویہ ہوتا ہے اور اس طرح کا جو کریکٹر ہوتا ہے کہ کوئی بندہ اقتدار میں ہے، پاور میں ہے تو یس سر، اور جب وہ گیا تو آنکھیں پھیر لیں، طوطا چشمی کرے. آپ کے اوپر آپ کہتے ہیں جی ہم بات کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کے ساتھ کیسے کوئی بات کرے گا؟ ایون آرمی چیف جو ہیں آپ کے ساتھ کس طرح سے کوئی ڈائلاگ کر سکتے ہیں کہ آپ نے ان کے ایکس کے ساتھ کیا کیا؟ عوام پریشان ہے کہ حکومت کیا کر رہی ہے. حکومت کے ساتھ کھڑی مریم نواز کیا کر رہی ہیں، اور حکومت سے باہر کھڑے ہو کر حکومت پر حملہ آور جو ہمارے عمران خان ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. آپ لوگوں کی ساری لڑائی جھگڑے جنگ میں عوام کہاں کھڑے ہیں؟ ملک کہاں کھڑا ہے؟ ریاست کہاں کھڑی ہے؟ اکانومی کہاں کھڑی ہے؟ قومی سلامتی کہاں کھڑی ہے؟ موقع ملے، فرصت ملے تو ان سوالوں پر ضرور غور کیجیے. آج کے لیے اتنا ہی، باقی انشاءاللہ پھر صحیح. اپنا سب لوگ خیال رکھیں، اپنے گرد و نواح کا خیال رکھیں، اپنے پیاروں کا خیال رکھیں، اور پاکستان کے لیے اچھی سوچ اختیار کر کے کچھ اچھا کرنے کی کوشش کرتے رہیں. اللہ حافظ.